PTI रावलपिंडी जलसे में मुख्तलिफ शहरों से काफिलों की आमद जारी। फैजाबाद इंटरचेंज बंद। तहरीक इंसाफ ने धरना दिया तो 1500 से ज्यादा लोग नहीं होंगे राना सनाउल्लाह। और जानिएगा फल और सब्जियां छिलकों समेत क्यों खानी चाहिए। ये BBC उर्दू सर्विस है। आसिया अंसर से खबरें सुनिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज रावलपिंडी के इलाके रहमानाबाद में एहतजाजी जलसा कर रही है। जलसे में शिरकत के लिए मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से काफिलों की आमद जारी है, जबकि फैजाबाद इंटरचेंज को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान जलसे से खिताब के लिए अब से कुछ देर कबल रावलपिंडी पहुंच गए हैं। जलसे गाह में तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा फवाद चौधरी ने अपने खिताब में कहा है कि फैसला जो भी हो हम इमरान खान के पीछे खड़े हैं। राना सनाउल्लाह जो भाग रहा है, जो शहबाज शरीफ भाग रहा है, फजलुर रहमान भाग रहा है, अगर अवाम तुम्हारे साथ है तो तोड़ क्यों लगा रहे हो? मैदान भी हाजिर है, घोड़ा भी हाजिर है, आओ मुकाबला करो, तुम्हारा भी पता चल जाएगा। इंशाअल्लाह ताला इस बार अवाम निकलेगी और ये इन लोगों के सूरज का, इक्तदार के सूरज का आखिरी दिन होगा और इंशाअल्लाह फैसला जो भी हो हम इमरान खान के पीछे खड़े हैं। दूसरी जानिब वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि अवाम ने लॉन्ग मार्च का बॉयकॉट किया है। तहरीक इंसाफ मुल्क भर से चंद हजार लोग ही इकट्ठा कर सकी। राना सनाउल्लाह का दावा है कि अगर तहरीक इंसाफ ने धरना देने का फैसला किया तो 1500 से ज्यादा लोग साथ नहीं होंगे। रावलपिंडी में PTI जलसे के तनाजुर में इस्लामाबाद के दाखिली रास्तों पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी को मिलाने वाले मुकाम फैजाबाद से अब से कुछ देर कबल नामा निगार BBC सहार बलोच ने हमें अपडेट किया था। आप भी सुनिए। मैं इस वक्त फैजाबाद के मकाम पर मौजूद हूँ। अच्छी खासी यहाँ पर पुलिस की, रेंजर्स की नफरी यहाँ पर तैनात की गई है। एक रोज पहले यहाँ पर कंटेनर्स भी रख दिए गए थे और रास्ते यहाँ पे ब्लॉक कर दिए गए हैं। अब से थोड़ी देर पहले यहाँ पर PTI के चंद कारकुनान आए, नारेबाजी करके यहाँ से चले गए। इससे पहले भी पुलिस के अफसरान ने हमें बताया कि किस तरह यहाँ पर लोग वक्तन फवक्तन आ रहे हैं मोटर बाइक्स लेके और इधर जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर उनको जाने की इजाजत नहीं है। इंटरनेट की जहाँ तक बात है तो यहाँ पर नेटवर्क बहुत खराब है। यहाँ पर जैमर्स लगे हुए हैं, जगह जगह यहाँ पर सिग्नल्स नहीं मिल रहे। पिंडी में जो स्टेज लगा है जहाँ पर इमरान खान साहब पहुंचेंगे वहाँ पर भी काफी ज्यादा जो है गहमा गहमी हमने देखी। पंजाब हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के जलसे और चेयरमैन PTI इमरान खान की जान को मुमकिन खतरात के पेश नज़र सिक्योरिटी के सख्त तरीन इक़दामात किए हैं। तफसील हसन अब्बास से। नामा निगाह शहजाद मलिक के मुताबिक पंजाब हुकूमत ने जलसागाह की सिक्योरिटी के लिए 10,000 पुलिस एहलकारों को तैनात किया है, जबकि स्टेज और जलसागाह के अतराफ में बुलंद इमारतों पर 300 स्नाइपर्स भी मौजूद हैं। इंतजामिया की जानिब से जलसागाह में जैमर्स भी लगा दिए गए हैं, जबकि इस्लामाबाद को मिलने वाली तमाम छोटी बड़ी सड़कों को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है और ट्रैफिक के लिए मुतबादिल रास्ता दिया गया है। चीन के मगरबी शहर उड़ुमची में रिहायशी इमारत में मोहलिक आग भड़कने के बाद से कोविड पाबंदियों के खिलाफ मुजाहरे हो रहे हैं। बुलंद रिहायशी इमारत में आग लगने से कम 10 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए थे। तफसील दानिश हुसैन से। चीन के शहर उरुमची में मुजाहिरों के दौरान हजूम ने लॉकडाउन ख़त्म करो के नारे लगाए और सिक्योरिटी एहलकारों की जानिब से लगाई गई हिफाजती रुकावटों को तोड़ दिया। मुजाहिरीन का कहना है कि कोविड कंट्रोल की पाबंदियों के बाइस आग पर काबू पाने में ताख़ीर हुई। मुजाहिरों के बाद से सिटी गवर्नमेंट ने कोविड पाबंदियों में कुछ नरमी का इंदिया दिया है। वादे रहे कि चीन में कोविड इन्फेक्शन में तेज़ी से इजाफा सामने आने पर हुकूमत ने एक बार फिर सख्त पाबंदियों का नफाज कर दिया है। कई लोग फल और सब्जियां इस्तेमाल करते वक्त उन्हें छील देते हैं, मगर हकीकत में ऐसा करना ज़रूरी नहीं होता। छिलकों में अहम ग़िज़ाई अज्जा होते हैं। अहम बात यह है कि फलों और सब्जियों के फेंक दिए जाने वाले छिलके माहौलियाती तब्दीलियों की वजह भी बन सकते हैं। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक रोज़ाना कम से कम 400 ग्राम फल और सब्जियां खानी चाहिए। किस किस फल और सब्जी को छील के खा सकते हैं, सुनिए नादिया सुलेमान से। ग़िज़ाई माहिरीन के मुताबिक चुकंदर, सरसों, गाजर, शकरकंदी, मूली, अदरक, कीवी, सेब, खीरे और सफ़ेद आलू के अंदर जिंक, विटामिन C, आयरन समेत कई विटामिन और मादनियात शामिल होती हैं। कई फलों और सब्जियों के छिलकों में मौजूद जरासीम कुछ केमिकल्स जिस्म की अंदरूनी सफाई में मदद देते हैं, ताहम कुछ को छीलना लाजिम होता है। मसलन केले, कीनू, तरबूज, खरबूजे, अनानास, आम, एवोकाडो, प्याज और लहसुन। माहिरीन कहते हैं मट्टी जरासीम कुछ अद्वियात और केमिकल्स उतारने के लिए फलों और सब्जियों को सख्त ब्रश से रगड़कर ठंडे पानी से धोएं, जबकि उबालने या दम के जरिए भी जरासीम कुछ अद्वियात को कम किया जा सकता है। मुकम्मल आर्टिकल पढ़ने के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर, पता है bbcurdu.com। अस्सलामुअलैकुम सामाईन, इस न्यूज़ बुलेटिन को सुनने के लिए शुक्रिया।
اس طرح کی ऑथेंटिक نیوز سننے کے لیے آپ ہمارے دوسرے چینل کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ اوپر دیے گئے آئی بٹن پر چینل کا نیم پہ کلک کر کے ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں، یا پھر ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے آپ اس چینل پر ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں۔ آپ اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے اور ऑथेंटिक نیوز سنیے۔ شکریہ۔ BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں۔ 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور سپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں۔ گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں۔ امریکہ نے ہواوے، ZTE سمیت 5 چینی کمپنیوں کے نئے مواصلاتی آلات کی فروخت اور درآمد پر پابندی عائد کر دی ہے۔ تفصیل محمد سہیب سے۔ امریکی حکام کے مطابق پابندی کے یہ نئے قوانین امریکی عوام کو ٹیلی کمیونیکیشن سے متعلق قومی سلامتی کے خطرات سے بچانے کے جاری اقدامات کا ایک اہم حصہ ہیں۔ حکام کے مطابق چونکہ پابندی کا اطلاق حالیہ اعلان سے مشروط ہے، اس لیے یہ 5ویں کمپنی امریکہ میں فروخت کے لیے پہلے سے منظور شدہ مصنوعات کی فروخت جاری رکھ سکتی ہے۔ دوسری جانب چین کی ان کمپنیوں کا دعویٰ ہے کہ ان کی مصنوعات سے امریکہ کی سیکیورٹی کو کوئی خطرہ نہیں۔ واضح رہے کہ مواصلاتی نظام سے متعلق چین کی یہ کمپنیاں ویڈیو نگرانی کا سامان اور 2 طرفہ ریڈیو سسٹم بناتی ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے وفاقی حکومت سے اپیل کی ہے کہ بلوچستان کی پسماندگی کے پیش نظر گھریلو صارفین کے لیے نیا ٹیرف متعارف کروایا جائے۔ کوئٹہ سے محمد قاسم۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے نام ایک مراسلے میں وزیر اعلیٰ قدوس بزنجو نے کہا ہے کہ بلوچستان کے سوئی گیس فیلڈ سے پیدا ہونے والی کم قیمت گیس سے پورا ملک مستفید ہو رہا ہے۔ بلوچستان میں سوئی سدرن گیس کمپنی 3 لاکھ صارفین کو خدمات فراہم کر رہی ہے، جن میں زیادہ تر تعداد گھریلو صارفین کی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سخت سردی اور بلوچستان کی سماجی و اقتصادی صورتحال کے باعث یہاں خصوصی ٹیرف متعارف کرانے کی ضرورت ہے۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ ایسے انتظامات سے بلوچستان میں معیار زندگی بلند ہوگا اور کمپنی پر بوجھ بھی کم ہوگا۔ تائیوان میں بلدیاتی انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل آج ہو رہا ہے۔ تائیوان کے صدر کا کہنا ہے کہ اس سال کا ووٹ جمہوریت اور تائیوان کی خود مختاری کے دفاع کے بارے میں ہے اور 2024 میں ہونے والے صدارتی انتخابات سے قبل گورننگ پارٹی کی حمایت کا اہم امتحان بھی ہے۔ واضح رہے کہ چین نے اگست میں امریکی ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی کے جزیرے کے متنازع دورے کے بعد تائیوان کی فوجی ناکہ بندی کر دی تھی۔ اور اب سنیے کھیلوں کی خبریں۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں سعد سہیل۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹیسٹ میچ 1 دسمبر سے راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں شروع ہوگا، جس میں شائقین کرکٹ اپنے پسندیدہ پاکستانی کرکٹر سے ملاقات کا سنہرا موقع حاصل کر سکتے ہیں۔ PCB نے مداحوں کے لیے پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ہونے والے پہلے ٹیسٹ میچ میں اپنے پسندیدہ کرکٹر سے ملاقات کا طریقہ بتایا ہے۔ PCB کی جانب سے ایک آن لائن آفیشیل سٹور متعارف کرایا گیا ہے، جس پر مداح پاکستانی ٹیم کی جرسی، کیپ، شارٹس اور دیگر سامان آرڈر کر سکتے ہیں، اور ان میں سے کچھ خوش قسمت صارفین کو پہلے ٹیسٹ میچ کے دوران اپنے پسندیدہ کرکٹر سے ملنے کا موقع ملے گا۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ رمیز راجہ نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ انڈیا میں شیڈول ورلڈ کپ میں پاکستان شرکت نہیں کرے گا تو دیکھے گا کون۔ رمیز راجہ نے مزید کہا کہ PCB انڈیا کے خلاف جارحانہ حکمت عملی اپنائے گا۔ پاکستان ٹیم پرفارمنس دکھا رہی ہے، T20 ورلڈ کپ کا فائنل کھیلا ہے، پاکستان نے اربوں کے بزنس والی ٹیم کو 2 بار شکست دی ہے۔ چیئرمین PCB نے مزید کہا کہ انڈین کرکٹ بورڈ سے ایشیا کپ نہ کھیلنے سے متعلق تاحال بات نہیں ہوئی۔ انڈین کرکٹ بورڈ سے جب بھی بات ہوگی 2 ٹوک موقف کے ساتھ ہی ہوگی۔ دوسری جانب انڈین کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان اور مڈل آرڈر بیٹر وراٹ کوہلی کا کہنا ہے کہ T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کے خلاف اننگز ہمیشہ دل میں رہے گی۔ وراٹ کوہلی نے ٹویٹر پر لکھا کہ 23 اکتوبر 2022 ہمیشہ میرے دل میں بہت خاص رہے گا۔ ایسی انرجی میں نے اپنے کرکٹ کیریئر میں اس سے پہلے کبھی محسوس نہیں کی تھی۔ کیا ہی شاندار اننگز تھی۔ یاد رہے کہ وراٹ کوہلی نے حال ہی میں T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کے خلاف میچ میں 82 رنز کی ناقابل یقین اننگز کھیل کر اپنی ٹیم کو فتح سے ہمکنار کرانے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ فیفا ورلڈ کپ میں آج گروپ C اور D کے 4 میچز کھیلے جا رہے ہیں، جس میں سعودی عرب سے شکست کھانے والی ارجنٹائن کی ٹیم میکسیکو کے مد مقابل ہوگی۔ اور اب سنیے موسم کا حال۔
محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ اتوار کے روز بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے، تاہم پنجاب کے بعض میدانی اضلاع میں صبح کے وقت دھند پڑنے کی توقع ہے۔ آج کم سے کم درجہ حرارت اسکردو میں -6، استور، گوپس قلات اور زیارت میں -4 اور ہنزا میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے bbcurdu.com۔